बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उसामा शराजी और आप देख रहे हैं उसामा इन्फो टीवी यूट्यूब चैनल। वो आप सबको उसामा इन्फो टीवी यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। उस आज का जो हमारा मौजू है वह तुर्की और इसराइल के बनते बिगड़ते ताल्लुकात। जब कभी तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन किसी महाज पर पेश कदमी करते हैं तो वहाबी और इमामी सेकुलर्स के साथ साथ चंद मजहबी तबकात खिलाफती शिया भी ऐसे सेखपा होते हैं कि अकल दंग रह जाती है। वैसे तो खुदा का शुक्र है कि मुसलमानों की आम इज्तमाइयत में खुदा ताला ने अपने इस मर्द हक़ के लिए खैर का जज्बा भर दिया है और ये मुतासब मजहबी तबका सकड़ता चला जा रहा है। हमेशा की तरह आजकल भी आया सोफिया के मामले पर भांत भांत की बोलियां बोली जा रही हैं और साथ साथ कुछ शरपसंद ये मुहिम चला रहे हैं कि अगर तैयब एर्दोआन अगर इतना ही इस्लाम से पसंद है, यानी कि अगर इतना ही इस्लाम को पसंद करता है तो इसराइल से ताल्लुकात क्यों रखे हुए हैं। इन अकल के अंधों को जो अपने तासुब की वजह से दुरुस्त तस्वीर देखने से महरूम है की परवाह किए बगैर हम इस मसले पर गौर करते हैं। जदीद तुर्की का पस मंज़र। खिलाफत उस्मानिया के ख़ात्मे के बाद तुर्की में कमाल अतातुर्क और फ़ौजी जर्नलों की एक तवील हुकूमत रही है। जितना एक गंद उन्होंने तुर्की मेरे सेकुलर अज़म के नाम पर खोला है, इसमें इसराइल को तस्लीम करना शायद कम दर्जे की हरकत हो। आइए ज़रा कमाल अतातुर्क और उसके गुमाश्तों के फैलाए गए इस गंद का एक सरसरी जायज़ा लेते हैं। नंबर 1, खिलाफत के ख़ात्मे के बाद खलीफा और उनके ख़ानदान को मुल्क बदर कर दिया गया। आज़ान पर पाबंदी लगाई गई, सकाफ और बुरक़े पर पाबंदी लगाई गई, दाढ़ी यानी कि बियर्ड रखने पर पाबंदी लगाई गई, एक से ज़्यादा शादी पर पाबंदी, मुल्क में राय शरई कवानीन का मुकम्मल ख़ात्मा कर दिया गया। हत्ता कि इस नफ़रत ने वो इस कदर आगे बढ़े कि तुर्क ज़ुबान जो कि उर्दू की तरह अरबी रस्मुल ख़ित में लिखी जाती थी का रस्मुल ख़ित अरबी से बदल कर लातीनी कर दिया गया। हज़ारों उलमा को कैद किया गया और फांसियाँ दी गई। मुल्क में पै दर पे मार्शल लॉ लगाए गए। मामला इस कदर गंभीर हुआ कि में अदनान मेंदेरेस इलेक्शन जीत कर मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म बने। उन्होंने 1954 सिर्फ अज़ान पर पाबंदी ख़त्म की और उस्मानी नस्ल के लोगों को मुल्क में वापस लाने का इरादा किया तो फ़ौज ने बगावत करके मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म को काबीना समेत फांसी दे दी। इसी जबर के दौर में 1949 यानी कि 1949 में इसराइल बना तो इस्लाम दुश्मनी में सरफहरिस्त अतातुर्क के गुमाश्तों ने मुस्लिम दुनिया में सबसे पहले इसे तस्लीम किया। इन जबर आमदियत के हालात ही में एर्दोआन के उस्ताद नजमुद्दीन अरबगान ने 2 इलेक्शन जीते, लेकिन इनके ख़िलाफ़ ये मार्शल लॉ लगे और इनको जेलों में डाल दिया गया। एक सदी की इस बदमाशी के बाद 2001 यानी कि 2001 में एर्दोआन ने एक बार फिर इलेक्शन जीता और 10 सालों की अनथक मेहनत से मुल्क का नक्शा बदल कर रख दिया। लेकिन इस सारे माहौल में तुर्क सेकुलर आइन में सिर्फ 4 से 5 बुनियादी तरामीम अलावा अभी तक कोई तब्दीली नहीं ला सके, क्योंकि वो कमाल अतातुर्क का बनाया हुआ आइन है और इसको बदलने के लिए 75 यानी कि 75% से ज़्यादा पार्लिमानी नशस्तें दरकार हैं, जो कि आज तक एर्दोआन की पार्टी को नसीब नहीं हुई। वो आग व खून के एक दरिया को अबूर करके यहाँ तक पहुँचे जिसमें उनके ख़िलाफ़ 2 अदद फ़ौजी बगावतें हो चुकी हैं, जिनको अवाम की ताकत से नाकाम बनाया जा चुका है। किसी दौर में तुर्की और इसराइल के इतने करीबी ताल्लुकात रहे जैसे आज चाइना और पाकिस्तान के हैं, और इन ताल्लुकात की बुनियाद बहुत पुरानी है कि इसे यकमश्त जड़ से उखाड़ना नामुमकिन है। तुर्क में हुकूमत ने गज़ा के मज़लूम मुसलमानों की मदद के लिए फ्रीडम फ्लोटिला 2011 यानी कि 2011 के नाम से एक बहरी जहाज़ रवाना किया, जिसमें पूरी दुनिया की NGOs गज़ा के लिए इमदादी सामान लादे हुए थे।
یہ جہاز بغیر کسی فوجی مدد کے نہتے انسان لے کر جا رہا تھا کہ اسرائیل کی طرف سے کیا گیا غزہ کا محاصرہ ختم کروا سکے، جس پر اسرائیلی فوج نے کارروائی کی اور 20 لوگ شہید ہوئے اور باقیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ واقعے کی تفصیلات گوگل میں سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ترک حکومت نے ایک بھی بنائی ہے جس سے معاملے کی ویلی آف وولز فلسطین مووی سنگینی کو بآسانی سمجھا جا سکتا ہے۔ اس واقعے کے بعد ترک صدر نے شہداء کا جنازہ خود پڑھایا اور اسرائیلی سفیر کو ملک بدر کر کے ترکی میں موجود اسرائیلی سفارت خانے کو بند کر دیا گیا۔ ترکی اور اسرائیل میں یہ تعلقات کم از کم 4 سال تک بالکل معطل رہے، لیکن پھر چند مجبوریوں کی وجہ سے تعلقات کو پھر مشروط طور پر بحال کرنا پڑا۔ غزہ اور دیگر فلسطینی علاقے مکمل طور پر دنیا سے کٹ چکے تھے۔ مصر کے رفح بارڈر کے علاوہ غزہ میں جانے کا کوئی زمینی راستہ موجود نہیں ہے، اور جب سے مصر میں محمد مرسی شہید کا تختہ الٹا کر جنرل سیسی برسر اقتدار آیا ہے، وہ راستہ مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ ان سختیوں کی وجہ سے غزہ، جو کہ ایک بہت بڑی جیل کی صورت اختیار کر چکا ہے، میں معاشی بحران کے علاوہ صحت اور دیگر مسائل انتہائی دگرگوں صورت اختیار کر چکے تھے۔ حالات یہاں تک آ پہنچے تھے کہ غزہ کے لاکھوں محصورین قحط کا سامنا کر رہے تھے۔ مرسی کی حکومت کے بعد، جو کہ فلسطینیوں کی پشتیبان تھی، غزہ و فلسطین کے مسلمانوں کی مالی امداد کے لیے واحد راستہ بغیر جنگ کیے صرف اسرائیل سے گزر کر جاتا تھا۔ ان حالات میں ترک صدر ایردوان نے حماس اور فلسطینی اتھارٹی کے ذمہ داران سے مشورے کے بعد اسرائیل سے تعلقات چند شرائط پر بحال کیے، جن میں سب سے اہم یہ شرط تھی کہ اسرائیل غزہ و فلسطین میں بھیجے جانے والی امداد کے لیے رستہ فراہم کرے گا۔ مشروط مذاکرات کے 3 بڑے نکات درج ہیں۔ نمبر 1، اسرائیل فریڈم فلوٹیلا والے واقعے کی معافی مانگے گا۔ نمبر 2، فریڈم فلوٹیلا کے واقعے میں شہید ہونے والوں کے خاندان کو $20 ملین ہرجانہ ادا کرے گا۔ نمبر 3، غزہ کا محاصرہ ختم کرتے ہوئے ترکی کو غزہ تک رسائی دی جائے تاکہ ترکی غزہ میں امدادی اور ترقیاتی سرگرمیاں جاری رکھ سکے۔ ذہن میں رہے کہ اسرائیل کو پاکستان کی طرح نہ تسلیم کرنا ابھی تک رجب طیب ایردوان اور ان کی پارٹی کے لیے ناممکن ہے، کیونکہ ابھی بھی ان کے پاس اس کام کے لیے میجورٹی چاہیے وہ نہیں ہے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ ترکی مشرق وسطیٰ میں ایک اہم کھلاڑی ہے۔ اسرائیل سے تعلقات مکمل ختم تبھی ہوں گے جب کبھی جنگ لگے گی، ورنہ اس سے تعلقات ختم کرنا خود فلسطینیوں کے حق میں بہتر نہیں ہے۔ اس کے بعد سے ترکی اور اسرائیل کے سفارتی تعلقات بحال تو ہیں، لیکن تاریخ کے کم تر درجے پر یہ حالات فلسطینیوں کی مشاورت سے بحال ہوئے ہیں۔ اب کچھ عقل کے اندھے جو فلسطینیوں سے زیادہ فلسطین کے وفادار ہیں، گلا پھاڑ کر برسر احتجاج ہے کہ اسلام پسند ایردوان اتنا ہی اسلام پسند ہے تو اسرائیل سے تعلقات ختم کرے۔ ان عقل کے اندھوں کو تعصب کی اتھاہ گہرائیوں میں غرق رہنے دے اور خود ٹھنڈے دل و دماغ سے سوچ کر بتائے کہ ان حالات میں اس کے علاوہ اور کیا چارہ تھا۔ ان متاثرین کے حالات دیکھ کر اب احساس ہوتا ہے کہ ایسا طبقہ ہمیشہ سے رہا ہے اور شاید ہمیشہ رہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں بھی صلح حدیبیہ سے لے کر مدینہ کے یہود سے ابتدائی معاہدوں تک ہر معاملے پر پروپیگنڈا کر کے مسلمانوں کے اتحاد کے درپے رہتا تھا۔ ویورز، اگر آپ نے اپنی رائے شیئر کرنی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں شیئر کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کیجیے گا، فرینڈز اور فیملی ممبر کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ بہت سارا پیار۔ اللہ حافظ۔